बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आने वाले दिन मेहदी अली काज़मी साहब के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें ख़ास तौर पे MLO और जो ज़मानत मिलनी है मुलज़मान को, ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिसका दारोमदार MLO के ऊपर भी है, क्योंकि MLO के अंदर अगर MLO होता है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है इस हवाले से अब दरख्वास्त दी जाएगी मजिस्ट्रेट साहब की अदालत में, इसको इस बुनियाद पर टर्न डाउन किया गया कि ये अदालत जो है ये इसको सुनने की मजाज़ नहीं है। तो इस बिना पर अब हाई कोर्ट में जब इसको दरख्वास्त को दायर किया जाएगा और MLO को अगर कहा जाता है कि किया जाए, तो उसके बाद पुलिस की जो चालान है उसमें बहुत बड़ा एक टर्निंग पॉइंट होगा, क्योंकि अभी तक जो पुलिस रिपोर्ट सामने आई है उसके अंदर वो ख़ास चीज़ें जो कि MLO होने की सूरत में लगनी थी ज़हीर के ऊपर, वो तमाम चीज़ें जो हैं अभी मौजूद नहीं है। लेकिन उसके बाद ये केस जो है ये बहुत ही पुख्ता हो जाएगा अगर MLO हो जाता है और उसका जो भी रिज़ल्ट आता है। उसके अलावा जो ज़मानत है ज़हीर की, वो भी इन्हीं चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है। बहुत सारी बातें जो है एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है, तो आने वाले दिन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब कुछ चीज़ें जो है मेरे सामने आई हैं। ज़हीर गैंग, ज़हीर को सपोर्ट करने वाले लोग, ज़हीर के बारे में बातें करने वाले लोग और मेहदी अली काज़मी साहब को हर वक्त गलत बातें सुनाने वाले लोग, इनके हवाले से कुछ खबरें हैं मेरे पास जो कि अच्छी नहीं हैं। इन लोगों के लिए मामलात बड़े ही सख्त होने जा रहे हैं, क्योंकि ये लोग जो अपने चैनल्स पर बैठकर गलत खबरें जो है सुनाते रहे, अब इनको उन तमाम चीज़ों का प्रूफ देना होगा। जैसा कि ये कहते हैं ना कि हमारे बारे में फ़लाने ने ये बात की, तो अब वो प्रूफ दे, तो अब ये प्रूफ देंगे जो गंदे इल्ज़ामात इन्होंने लगाए, जो गलत इन्होंने बातें की। आपको ये तो बताया जाता है जी कि हमने जवाब दे दिए जो नोटिस हमें भिजवाए गए, लेकिन अब मेरी इत्तलात हैं और बड़ी ही हैरत अंगेज़ इत्तलात हैं, वो ये हैं जनाब कि इनको बहुत सारे नोटिस भेजे गए। इन लोगों ने प्लान बनाया कि हम इसको रिसीव नहीं करेंगे। आमतौर पर लोग ये करते हैं मामले को लटकाने के लिए कि पहली बार जब नोटिस आता है तो इसको रिसीव नहीं किया जाता, फिर वो नोटिस इनके घरों के बाहर चस्पा कर दिया जाता है, मोहल्ला चलते फिरते आते जाते देखते हैं, घर वाले रिश्तेदार देखते हैं, कभी शर्मिंदा होते हैं कभी नहीं शर्मिंदा होते। तो फिर अब ये अगली स्टेज होनी थी। लेकिन इन्होंने जिन नोटिस को रिसीव नहीं किया उसके बारे में ये कहा जी जो हमें नोटिस आए हमने उनका जवाब दे दिया। लेकिन वो एक कितनी मज़ाक़ खेज़ बात है कि अदालत में वो जमा हो गए हैं और उनमें बताया गया कि जी नोटिस को तो रिसीव ही नहीं किया गया, जिसके बारे में ये अपनी पोस्टों में लिखते फिर कि हमने वो रिसीव भी कर लिए, गालबन ये तो नहीं कहा रिसीव कर लिए, लेकिन हमने उनका जवाब दे दिया। तो जवाब जनाब ये था कि हमने वो रिसीव ही नहीं किया। तो गलत बयानी ना किया करें। आप तो कहते हैं हम तो झूठ बोलते ही नहीं, तो झूठ तो नहीं बोलना चाहिए ना, अच्छी बात नहीं है। उसके अलावा जो इत्तलात मेरे पास हैं वो ये भी है कि अब एक नहीं कई पर्चे इनके खिलाफ काटे गए हैं और इनको अब हर एक का जवाब देना पड़ेगा। और दूसरी तरफ से अब पार्टी कहती है कि किसी सूरत में हमें माफ़ी कबूल नहीं है। तभी इन्होंने एक बार आकर माफ़ी मांगी और उसके बाद इन्होंने कहा जी हम तो मजाक कर रहे थे, क्योंकि इनको पता लग गया कि माफ़ी तो इनकी दूसरी तरफ से सुनी नहीं गई। तो उन्होंने कहा चलो अपनी बेइज्जती थोड़ी सी कम कर लेते हैं। उसके बाद अब एक और नोटिस इनको जाने वाला है जिसमें इन्होंने मुख्तलिफ यूट्यूबर्स के हवाले से जो गंदी और गैर महज़ब ज़ुबान अपने चैनल के ऊपर इस्तेमाल की। एक तरफ तो वो कहते हैं कि हमारे बारे में लोग ये बातें करते हैं ये बातें करते हैं, लेकिन ख़ुद इंतहाई पस्त और गंदी गलीज़ गुफ्तगू इनके चैनल पे की जाती है और उस पर हंसा जाता है। ख़ातून के साथ बैठकर इस तरह की गुफ्तगू की जाती है जिसके ऊपर बड़े मज़े लिए जाते हैं। तो अब इन लोगों को मज़े आने वाले हैं और इन लोग की बड़ी अच्छी ठीक ठाक दुर्गत बनने वाली है। और अब आप नोट करेंगे कि उस चैनल पे वो जो खातून थी वो कभी तो बड़ी मुस्कुराती और हंसती दिखाई देती थी, लेकिन अब उनके चेहरे पर 12 बजे होते हैं और जो हंसी और मुस्कुराहट भी होती है वो साफ़ दिखाई दे रही होती है कि बड़ी ही फीकी है, मांद पड़ गई है और ज़बरदस्ती की है। तो जनाब ऐसे ही होता है। मैंने कहा था कि ये जो वकील साहब है ना, ये आपकी नैया डुबोएंगे और वो अब डुबो रहे हैं। देखिएगा आखिर में वो बगले झांक रहे होंगे और आपको कहेंगे कि भाई आप अब हम क्या कर सकते हैं, माजरत। तो ये एक बात। अच्छा, दूसरी बात ये कि एक मुलाकात जो है वो कहा जा रहा था, लोग सवाल कर रहे थे कि जी कोई मुलाकात होने जा रही है मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी के साथ। और एक और ख़बर जो है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो ये है कि क्या काज़मी साहब की बेटी ने अपने मुबैना शौहर के हवाले से कोई बयान दिया है। तो जी हाँ, बयान दिया है। वो बयान क्या है वो भी आगे चल के आपको बताती हूँ, लेकिन पहले मैं आपको मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी के हवाले से ये बताती चलूँ कि आने वाले वक्त में मामलात जो है कुछ इस तरह से है कि कुछ लोग पूछ रहे हैं कि जी उनसे कोई मुलाकात होने जा रही है बेटी के साथ किसी की। तो मैं आपको बताऊं कि जहाँ पर इस वक्त मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी है वहाँ पर कोई भी बग़ैर अदालत की इजाज़त के नहीं जा सकता। अलबत्ता जो मुबैना गिरोह है, मुबैना तो नहीं बल्कि यकीनन जो गिरोह है, ज़हीर गैंग ग्रुप जो है, ये जो यूट्यूबर्स का टोला है, ये जब बैठते हैं और ये जब बातें करते हैं तो इन्होंने कहा कि हमने अपने ज़राए से पता कराया, और पता लगा कि जी वहाँ पर वो किस हाल में है, उसको क्या खिलाया जा रहा है और वो क्या क्या बयानात दे रही है और उसे कहा जा रहा है मिल लो, कहती है नहीं मिलना
ہے اور ملنا ہے، یہ سب باتیں جو ہے پھر یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ان کو یہ تمام اطلاعات کون دے رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر کنیکشنز ہے، اور اس کا مطلب پھر یہ بھی ہے کہ اندر جو ہے یہ معاملات کو کچھ غلط کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر پلیز نوٹس لیا جائے۔ دوسری بات یہ کہ ایک ملاقات کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ نمرا کاظمی، جس کا آپ کو معلوم ہی ہے وہ لڑکی جو کہ گھر سے بھاگ کے جس نے شادی کی تو اس کے بعد اس کی ناچاکی ہوئی، اب وہ والدین کے گھر واپس آ گئی، یہ کہا گیا کہ اس کی ملاقات جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے مہدی علی کاظمی کی بیٹی سے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی ملاقات نہیں ہو رہی، کیونکہ ایک تو بات یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کے گھر ہے۔ دارالامان میں یہ دونوں ایک وقت میں ملی ضرور تھی لاہور میں، لیکن اس کے بعد نمرا کو بھیج دیا گیا اس کے شوہر کے ساتھ، اور اس کے بعد جو مہدی علی کاظمی کی بیٹی ہے وہ اسلام آباد میں معذرت کے ساتھ کراچی میں چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے پاس ہے، تو اس کو کمسن ڈکلیئر کیا گیا ہے، جبکہ وہ لڑکی جو ہے اس کو جب بھی بھیجا جائے گا، اگر بھیجا جائے گا تو دارالامان بھیجا جائے گا، نہ کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو، تو اس لیے ان کی کوئی ملاقات جو ہے وہ متوقع نہیں ہے۔ اگلی بات یہ کہ اب آنے والے وقت میں کیا بیان دے سکتی ہے مہدی علی کاظمی صاحب کی بیٹی کی، کوئی ملاقات ہونے جا رہی ہے، اس بارے میں آپ کو بتا چکی تھی، لیکن ایک ملاقات جو ہے وہ متوقع ضرور ہے، لیکن دیکھیے وہ کب ہوتی ہے، جو کہ والدہ کے ساتھ ہوگی۔ اس کے لیے کوشش ضرور کی جا رہی ہے، ملاقات ہونی بھی چاہیے، پورا حق ہے والدین کا، لیکن کاظمی صاحب کی بیٹی نے، یعنی کہ نمرا کاظمی صاحب کی بیٹی نے ایک بیان دیا ہے اپنے شوہر کے لیے، مبینہ شوہر میں تو کہوں گی، لیکن چلے وہ بیان کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتی چلوں، کیونکہ آپ کو معلوم ہی ہے یہ کیسز جو ہے نا اب یہ آپس میں جڑ گئے ہیں، تھوڑے سے معاملات، دو کیسز بالکل ڈیفرنٹ ہیں لیکن جوڑے ہیں اس گروہ نے۔ اب اس کا خمیازہ بھی ان کو بھگتنا پڑے گا، ان دونوں کو جو انہوں نے اپنے چینل پہ بیٹھ کر ان سے جھوٹ بلوایا، اب اس جھوٹ کا پول جو ہے وہ آنے والے وقت میں نمرا کاظمی جو ہے وہ کھولے گی، اور ایک بیان اس نے اپنے شوہر کے حق میں دیا ہے، وہ اس نے کیا کہا ہے وہ بھی آپ کو بتاتی ہوں۔ اس نے بیسیکلی یہ کہا ہے کہ میں اپنے شوہر کو چھوڑنا نہیں چاہتی ہوں، اور میرے جو ناچاکی ہے وہ اپنی ساس کے ساتھ ہے۔ آپ کو معلوم ہی ہے کہ نمرا کاظمی جو ہے گھر چھوڑ کر بھاگی تھی، اور اس کے بعد اس کے شوہر نے پولیس میں رپورٹ کرائی، پہ آدھے راستے سے اسے واپس لایا گیا۔ اچھا، اس نے کہا کہ میں خود واپس گئی تھی، لیکن اب معلومات کچھ ایسی ہیں کہ پولیس اس کو لے کر آئی تھی، کیونکہ اس کے شوہر نے گھر کے سامنے موجود اسکول کے CCTV کیمرے میں دیکھا کہ وہ کسی گاڑی میں بیٹھ کر فرار ہو رہی ہے، جس کے بعد پولیس اس کے پیچھے گئی، وہ گاڑی کلٹس تھی، اس گاڑی کو روکا گیا، اور ناکے پر اس گاڑی کو روک کر پھر لڑکی کو تھانے لایا گیا۔ وہاں پر نمرا کاظمی نے بیان دیا کہ میں اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، اس کو دارالامان بھیجا گیا، اور اس کے بعد اس کے والدین اس کو آ کر لے گئے۔ تو اس کے بعد دونوں طرف سے ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگانے کا ایک سلسلہ شروع ہوا، جہاں پہ نمرا کاظمی کی والدہ نے کہا کہ میری بیٹی کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے، اور اس کے گھر والے جو ہے شاہ رخ کے وہ بہت زیادتی کر رہے ہیں۔ پھر ہماری کچھ اطلاعات ہمارے رپورٹرز بھائی نے بھی دی جو وہاں پر ہوتے ہیں، انہوں نے کہا کہ جو شاہ رخ کی فیملی ہے اس کے بارے میں کچھ اچھی اطلاعات نہیں ہے، کچھ ٹھیک قسم کے لوگ نہیں ہیں۔ اس کے بعد شاہ رخ نے خود بھی ایک بیان جاری کیا جس میں اس نے یہ کہا کہ میں نمرا کو ساتھ رکھنا چاہتا ہوں، میں نے تو خود اس کو بھیجا ہے، اور اس طرح سے بھیجا ہے تاکہ وہ اپنے والدین سے مل لے، جبکہ اب شاہ رخ کی والدہ نے الزامات لگائے ہیں کہ ہمیں ڈر ہے کہ یہ لڑکی اپنے آپ کو کچھ کر لے گی، کیونکہ پہلے بھی اس نے اپنے ہاتھوں پہ چھریاں ماری تھی، یہ کچھ کر لے گی اور الزام ہمارے سر لگ جائے گا، وہ اس بچی کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے۔ تو یہ تمام تر معاملات ہیں۔ ایسے میں نمرا نے اپنے شوہر کے حق میں بیان دیا، اور اس نے کہا کہ نمرا کاظمی کہتی ہے کہ میرا شوہر جو ہے وہ میں اس کے ساتھ بالکل ٹھیک ہوں اور میں اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، لیکن نمرا کے والدین کہتے ہیں کہ اگر وہ ادھر آ کر رہے تو پھر ہم اپنی بیٹی کو اس کے ساتھ رہنے دے سکتے ہیں، ہمیں اس کی والدہ پہ کوئی ٹرسٹ نہیں ہے۔ تو جناب یہ تھا بیان۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ کیا خمیازہ بھگتتے جا رہے ہیں وہ یوٹیوبرز جنہوں نے بیٹھ کر اپنے پلیٹ فارم سے جھوٹ بلوایا۔ دیکھیے، ایک تو نمرا نے انڈائریکٹلی یہ بات بتائی ہے کہ انہیں کہا گیا تھا اور انہوں نے وہ تمام باتیں بولی۔ اب آنے والے وقت میں نمرا کے اپنا بیان بدل دے یہ نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ انہیں جب اس پلیٹ فارم پہ بلایا گیا تھا انہیں بھی مشہوری چاہیے تھی، کیونکہ یہ لوگ اپنا یوٹیوب چینل چلا رہے تھے، اور اپنے یوٹیوب چینل کو چلانے کے لیے پروموشن کے لیے مختلف سٹنٹس لوگ کرتے ہوتے ہیں، اور انہوں نے سٹنٹ یہ کیا کہ آ کر انہوں نے ان خاتون جو ہیں جن کا ID کارڈ بھی ایک ریلیز ہوا ہے، جس میں وہ تو مجھے بتاتی تھی کہ بہت چھوٹی ہیں اور میں بھی انہیں بچہ بچہ کہہ کے ٹریٹ کرتی تھی، لیکن پتہ لگا کہ جناب بس تھوڑا سا ہی عمر کا فرق ہے۔ حیرت کی بات ہے، چلے اچھی بات ہے، اپنے آپ کو اچھا مینٹین کرنا چاہیے۔ اینی وے، اب معاملہ کچھ اس طرح سے آ رہا ہے کہ ان خاتون کے پروگرام میں جب یہ آئے تو ان سے جھوٹ بلوایا گیا، اور ان سے کچھ باتیں جو ہیں کہہ کر کہلوائی گئیں، اور وہ جب باتیں انہوں نے شیئر کی ہیں کچھ ایگزیجریٹڈ باتیں تھیں، کچھ باتیں ہوئی تھیں اور کچھ باتیں نہیں ہوئی تھیں، وہ سب باتیں انہوں نے وہاں پہ بول دی۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جب نمرا کاظمی بھاگ کر آ جاتی ہے تو اس کے شوہر کو ایک پلیٹ فارم چاہیے تھا، تو اس نے جناب فون گھمایا اور انہوں نے کہا کہ جناب اب مجھے آپ پروموٹ کریں، اور اب ان کو پروموٹ کرنا پڑا۔ اب اپنے چینل سے بیٹھ کر اس کے بیانات ایک ایسے شخص کے جس کے اوپر الزامات ہیں کہ وہ اپنی بیوی کو صحیح سے نہیں رکھ رہا، جس کی ماں اس پر ظلم کر رہی ہے، اس کے جھوٹے سچے ہر طرح کے بیان جو ہیں آپ کو لگانے پڑتے ہیں اور لگانے پڑیں گے۔ آنے والے وقت میں آپ ان کو فیورز بھی دیں گے اور ان کے یوٹیوب چینل کا لنک جو ہے اپنے چینل سے شیئر بھی کریں گے، کیونکہ اب جھوٹ میں آپ نے ان کو شامل کیا ہے، تو پھر جس طرح سے آپ کو باقی لوگوں کو ساتھ بٹھا کے ان کے چینلز کے لنک شیئر کرنے پڑتے ہیں، تو اب ایک اضافہ ہو جائے گا، تو آپ کو اس کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑے گا۔ آنے والا وقت میں آپ کو بتا دوں
उन तमाम यूट्यूबर्स के लिए बहुत सख्त है जो कि गलत, झूठी और गंदी बातें अपने चैनल से बैठ कर फैलाते रहे। नोटिस पे नोटिस जाएंगे और अब उनको अपनी हर बात का जवाब देना पड़ेगा, हर बात का सबूत देना पड़ेगा और हमें भी जवाब देना पड़ेगा जो हमारे हवाले से गंदी गंदी बातें फैलाते और झूठी बातें फैलाते रहे, जिसको हर कोई देख कर कह सकता है कि क्या सच है क्या झूठ है। उसको इस तरह से प्रमोट किया गया, गंदे तरीके से प्रमोट किया गया। लेकिन वो कहते ना, वो तो इज़्ज़ु मन तशाओ तो ज़िल्लु मन तशाओ, वो जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है, जिसको चाहता है ज़िल्लत। तो फिर ज़िल्लत किसके मुकद्दर में है वो भी आप देख सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की इज़्ज़त, आपकी दुआएं मेरे साथ हैं, रहेंगी इंशाल्लाह। दुआ में याद रखिएगा। जो भी मज़ीद अपडेट्स होंगी आपको बताती रहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।